बढ़ते वार, काबू कैसे पाया जाए? फैसलाबाद में शहरी और मेडिकल के अमले को लगाई जाने वाली हिफाजती वैक्सीन खत्म। हिफाजती वैक्सीन लगवाने के लिए आने वाले अफराद को मुश्किलात का सामना। फैसलाबाद हाउसिंग कॉलोनी डेवलपर्स की मजीद 2 गैर कानूनी कॉलोनियां सामने आ गईं। चक 232 में गैर मंजूर शुदा निजी हाउसिंग स्कीमें बिस्मिल्लाह गार्डन और खादिम ब्लॉक सील कर दिया गया। एफडीए ने दफ्तर सर्वमोहर कर दिए। खरीदो फरोख्त पर पाबंदी, यूटिलिटी सर्विसेज भी नहीं मिलेंगी। अदम अदायगी पर फैसलाबाद ड्राईपोर्ट फाटक एक बार फिर बंद। ड्राईपोर्ट हुकाम ने रेलवे के 51,24,000 रुपए अदा नहीं किए। फाटक बंद होने से झुमरा रोड और धनोला रोड की ट्रैफिक मुतासिर, लोगों का गुजरना मुहाल हो गया। टोबा टेक्सिंग और डिस्कोर्ट में गैर कानूनी सिगरेट के 63,000 पैक पकड़े गए। डायरेक्टर ऑफ इंटेलिजेंस एंड इन्वेस्टिगेशन ने कार्रवाई की। दरामद शुदा सिगरेट की मालियत 50 लाख रुपए है। एफबीआई का नए माली साल से खाद और सिगरेट इंडस्ट्री में पैदावारी मॉनिटरिंग का फैसला। कारखानों में वीडियो मॉनिटरिंग की जाएगी। टैक्स अदायगी स्टैम्प के बाद माल फैक्ट्रियों से बाहर लाने की इजाजत होगी। थानों में तैनात एडमिन अफसरान तंबाकू स्मोक फ्री फैसलाबाद के लिए फोकल पर्सन मुकर्रर। एसएसपी ऑपरेशंस के हुक्म पर फोकल पर्सन की तकर्री की गई। फोकल पर्सन एडीसी सील की मुआवनत के लिए राब्ते में रहेंगे। यूटिलिटी स्टोर्स पर सब्सिडी मिलेगी मगर अशिया नहीं मिलेंगी। फैसलाबाद रीजन के स्टोर्स पर चीनी, आटा और कई दालें नायाब। चीनी का सब्सिडाइज रेट 68, बाजार में 105 रुपए किलो। यूटिलिटी स्टोर से मायूस मतबस तबका महंगी खरीदारी पर मजबूर। ब्रायलर मुर्गी की ट्रिपल सेंचुरी, रेट कम या ज्यादा 300 से नीचे ना आया। मुर्गी का फी किलो गोश्त आज भी 315 रुपए। अंडों की कीमत भी कम ना हो सकी, 166 रुपए दर्जन में फरोख्त होने लगी। जंग की 43 बस्तियों और देहातों को बिजली फराहम करने का फैसला। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल अचीवमेंट प्रोग्राम के तहत बिजली दी जाएगी। पंजाब हुकूमत ने मंसूबे के लिए 5 करोड़ रुपए रखे। जिला इंतजामिया ने टेंडर जारी कर दिया। पंजाब हुकूमत कपास की काश्त में इजाफे के लिए बीजों पर सब्सिडी देगी। फैसलाबाद डिवीजन समेत 5 डिवीजन्स के लिए 20 करोड़ रुपए मुख्तस। 5 एकड़ तक के काश्तकार को फी एकड़ 1,000 रुपए मिलेंगे। जंग में भी कपास की काश्त पर आयद पाबंदी रवा माह के इख्तिताम पर खत्म करने का फैसला। डिवीजन में मॉडल कब्रिस्तान बनाने का मंसूबा कागजों की नजर। फैसलाबाद और टोबा में 5 मॉडल कब्रिस्तान बनाने का मंसूबा माजी का कब्जा बन गया। गैर कानूनी कॉलोनियों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन की तैयारी। महकमा रेवेन्यू पंजाब ने तमाम अजला में गैर कानूनी कॉलोनियों की तफसीलात तलब कर ली। जिला टोबा टेक्सिंग में भी 500 से जायद गैर कानूनी कॉलोनियां मौजूद हैं। कार्रवाई की जाएगी। 41 फील्ड ऑफिसेज 45 लाख की आबादी के मसाइल हल न कर सके। लोकल गवर्नमेंट फैसलाबाद के फील्ड ऑफिसेज में बढ़ता रश, अमला पूरा न हो सका। कम अमले से 100% का कारकर्दगी दिखाना मुमकिन नहीं। डिप्टी डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट ने हेड ऑफिस से मदद मांग ली। चिन्योट में महकमा तालीम और सेहत के दफातर आग बुझाने वाले आलात से महरूम। नागहानी सूरत हाल से निपटने के लिए महकमों के सरबराहान गैर संजीदा नजर आने लगे। मुलाजमीन का ईडीओ कॉम्प्लेक्स में आग बुझाने के आलात नस्ब करने का मुतालबा। फैसलाबाद में इश्तिहारियों की गिरफ्तारी के इकदाम सुस्त रवि का शिकार। 13,000 इश्तिहारियों के शनाख्ती कार्ड ब्लॉक न कराए जा सके। इश्तिहारी रूपोश होने के बावजूद बैंक ट्रांजेक्शन करने में मसरूफ। सीपीओ ने नादरा से शनाख्ती कार्ड फिल फॉर ब्लॉक कराने के अहकाम जारी कर दिए। शहरी को गैर मयारी फर्नीचर की फरोख्त रॉयल कलेक्शन सेंटर को महंगी पड़ गई। फैसलाबाद के सारिफ अदालत ने 80,000 रुपए जुर्माना अदा करने का हुक्म दे दिया।
محکمہ تعلیم فیصلاباد کی داخلہ مہم 1.5 ماہ میں صرف 17,000 نئے داخلے، اسکول سربراہان کو داخلوں کا مجموعی ٹارگٹ 3 لاکھ دیا گیا، داخلے بڑھانے کی ہدایت، ٹارگٹ سے کم داخلوں پر محکمانہ کارروائی کی وارننگ، ہیڈ ٹیچر کو معطل کیا جائے گا۔ کورونا کے بڑھتے کیسز کے باعث تعلیمی ادارے بند، فیصل آباد میں اسٹیشنز کا کاروبار کرنے والے تاجر بھی پریشان، حکومت سے SOPs کے تحت تعلیمی ادارے کھولنے کا مطالبہ کر دیا۔ اسکولوں کی بندش سے متعلق فیصل آباد انتظامیہ اور محکمہ تعلیم کے احکامات میں تضاد، محکمہ تعلیم کے سربراہان سمیت اسٹاف کو حاضر رہنے کی زبانی احکامات، انتظامیہ کی اسکول مکمل بند کرنے کی ہدایت، ایک طرف محکمانہ کارروائی تو دوسری طرف اسکول بند ہونے کا ڈر، اسکول سربراہان پریشان۔ خواجہ عاصم خورشید FIC کے چیئرمین بورڈ آف مینجمنٹ مقرر، ڈاکٹر طفیل نے تجویز کیا، اکرم خاکسار کی تائید، بورڈ آف مینجمنٹ کے ارکان نے اتفاق رائے سے منتخب کیا۔ CEO فیڈمی کی تعیناتی کے لیے فیصل آباد میں اہم اجلاس، میاں محمد ادریس، کاشف اشفاق اور صدر چیمبر احتشام جاوید سمیت دیگر کی شرکت۔ CEO فیڈمی کی تعیناتی کے لیے اخبار میں اشتہار دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ فیصل آباد بہترین ماہانہ کارکردگی دکھانے والے اضلاع میں شامل، IG پنجاب انعام کنی کی زیر صدارت اجلاس میں جائزہ لیا گیا، دوران ڈیوٹی فیس ماسک پہننے اور سماجی فاصلہ یقینی بنانے کی ہدایت، IG نے ایڈمنسٹریٹو ڈیش بورڈز کی رپورٹ بھی طلب کر لی۔ پیپکو کا افسران کے تبادلوں انکوائریوں کے حوالے سے اہم فیصلہ، HR کے تمام معاملات پیپکو کی سپورٹ، انکوائریاں اور تقرر تبادلے کمپنی کرے گی، سینیورٹی اور ترقی کا فیصلہ 15 دن میں کرنے کی ہدایت کر دی۔ کلکٹر کسٹم فیصل آباد سائمہ آفتاب سے اوباما وفد کی ملاقات، سینئر وائس چیئرمین انجینئر ہلال جمیل نے وفد کی قیادت کی، امپورٹ مال کلیئرنس اور ٹرانسپورٹیشن مسائل زیر بحث آئے۔ شعبہ ٹیکسنگ کی تاریخ میں پہلی بار آفیشیل گزٹیئر شائع کرنے کا فیصلہ، ضلع کی تاریخی اہمیت، مشہور شخصیات سمیت اداروں کی تعداد اور دیگر معلومات شامل ہوں گی، گزٹیئر آن لائن اور کتابی شکل میں ہوگا۔ MNA کیسر احمد شیخ کے صاحبزادے سابق چیئرمین ٹیفٹا عرفان کیسر شیخ مرحوم کے سال و ثواب کے لیے چنیوٹ میں فاتح خوانی، ہر شہر سے سیاسی سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ DHQ ہسپتال چھنگ میں ریسکیو 1122 کی تربیتی مشق، ناگہانی صورتحال سے بچنے کے لیے نرسنگ سٹاف اور گارڈز کو تربیت دی گئی، مشق کے دوران ہیلتھ عملے کو آگ سے بچنے کے طریقے بھی بتائے گئے۔ سوشل ویلفیئر خصوصی افراد کو ہنرمند بنانے کے لیے روزگار دلانے میں مددگار، مختلف فیکٹریوں اور محکموں میں ریفر کیا جائے گا، فیصل آباد میں 2 سالوں کے دوران 150 افراد نوکری حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے۔ اور سرسبز کھیتوں میں ڈھلتی شام کے مسحور کن نظارے، کلچر ڈے کی مناسبت سے دی آڈیٹوریم لاؤنج فیصل آباد میں تصاویر نمائش، معروف آرٹسٹ صبا کی پینٹنگ توجہ کا مرکز، شہریوں نے خوب سراہا۔